वेलकम बैक टू द शो नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे एहतजाजी सियासत के हवाले से जो इस्लामाबाद का भी रुख कर रही है, और इसके साथ साथ दूसरी जानिब पाकिस्तान की बड़ी सियासी जमात इस्लामी भी महंगी बिजली के हवाले से कल से शुरू कर रही है धरना। इससे पहले भी वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने यह बयान दिया था कि पंजाब के बहुत से लोग बिजली के बिल अफोर्ड नहीं कर सकते और बिजली के जो बिल हैं आवाम के लिए एक बड़ी मुश्किल बन गए हैं, एक ऐसा निवाला है जो हलक में अटक के रह गया है। लोगों की तनख्वाहों का भी एक बड़ा हिस्सा बिजली के बिलों की मद में जा रहा है, और ऐसे सार्फिन जिनके 500 यूनिट इस्तेमाल होते हैं माहाना, उनके लिए पंजाब हुकूमत ने सोलर सिस्टम भी लाना है। 45 लाख सार्फिन के लिए ये सोलर मंसूबा लाने के हवाले से बात की जा रही है। लेकिन कल जमात इस्लामी जो धरना करने जा रही है, क्या प्लान है धरने के हवाले से, क्या इससे रिजल्ट्स निकलेंगे? हमारे साथ बात करने के लिए प्रोग्राम में मौजूद हैं जमात इस्लामी के रहनुमा कैसर शरीफ साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच सर, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। जमात इस्लामी जो कल एहतजाज करने जा रही है, इसमें सबसे पहले तो ये बताएगा कि कौन कौन से मुतालबात हैं जमात इस्लामी के जो वो पूरे करवाना चाहती है हुकूमत से। बहुत शुक्रिया आपका। देखें, जमात इस्लामी ने ये जो धरना अनाउंस किया है इस्लामाबाद में 26 जुलाई को, यानी कल ये धरना होने जा रहा है जी। ये दरअसल अवाम के हकूक के लिए है, अवाम के लिए है। पूरी 25 करोड़ अवाम इस वक्त जिस अजाब से गुजर रही है, परेशानी से गुजर रही है, वो सबके सामने है। जमात इस्लामी के बुनियादी 3 मुतालबात हैं कि ये जो IPP के जालमाना मुआहदे हैं और एक अरसे से चले आ रहे हैं और अरबों खरबों रुपए जो है वो निचोड़े जा चुके हैं गरीब आवाम से, उनको रीविजिट किया जाए और जो मुआहदे खत्म हो सकते हैं उनको खत्म किया जाए और बाकियों को रीशेड्यूल किया जाए ताकि लोगों में कुछ ताकत आए और ये जो जालमाना मुआहदों के नतीजे में बिजली इतनी महंगी है उसको सस्ता करवाया जा सके। इसी तरह जो 13 तरह के टैक्स लगा दिए गए हैं बिजली के बिल्स पर, उनकी वापसी का जमात इस्लामी मुतालबा कर रही है। वो भी हम समझते हैं कि बड़ा जालमाना फैसला है अवाम के लिए। अवाम पर इतना ज्यादा बोझ जो है वो लाद दिया गया है। इसके साथ साथ हम ये समझते हैं कि ये जो तनख्वाहदार तबके पर बहुत ज्यादा टैक्सेस लगा दिए गए हैं और उसको निचोड़ा जा रहा है, ये भी एक जुल्म है। इन टैक्सेस को भी फौरी तौर पर जो है वो खत्म किया जाए। वैसे तो बहुत सारे मुतालबात इसके साथ ऐड किए जा सकते हैं, लेकिन बुनियादी तौर पर हम ये 3 मुतालबात ही कर रहे हैं। अगर देखा जाए तो ये जो बजट पेश किया गया है इसको भी हम मुस्तरद कर चुके हैं। ये तो पूरे का पूरा IMF की आप कह लें ईमा पर अवाम को, गरीब अवाम को निचोड़ने का एक पूरा मंसूबा है और टैक्सेस की एक भरमार है जो हर सतह पर लागू किया जा रहा है। इसको हम दुरुस्त नहीं समझते और इसकी वापसी के लिए जमात इस्लामी ने पुरअमन मुज़ाहमती जो एक तहरीक है उसका आगाज किया। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान साहब ने हक दो अवाम को तहरीक का ऐलान किया और वो तहरीक चल रही है। उसी तहरीक के सिलसिले में ये पुरअमन जो है वो धरना है जो 26 जुलाई को यानी कल इस्लामाबाद में इंशाल्लाह शुरू होगा। बिल्कुल ठीक है, लेकिन कैसर साहब, माजी की जो मिसालें हैं अगर उनको भी हम जहन में रखें कि हुकूमत ने हमेशा इन धरनों को रोका है और मुज़ाहमत के हवाले से अगर आपकी कोई तैयारी है, कोई प्लान है, या फिर मुफाहमती रास्ता अपना लेगी जमात इस्लामी इन सारे मुतालबात को लेके जो अवामी मुफाद के हैं, बेसिकली इसमें जमात इस्लामी को नहीं अवाम की चीजों को लेकर प्रेजेंट किया जा रहा है हुकूमत के सामने। देखिए, जमात इस्लामी हमेशा से पुरअमन सियासी मुज़ाहमत पर यकीन रखती है। हमारा मकसद हरगिज ऐसा नहीं है कि हम कोई तोड़ फोड़ करें, हम सरकारी अमलाक को नुकसान पहुंचाएं, कोई बदअमनी जो है वो मुल्क में फैलाएं। जमात इस्लामी का कभी भी ये हदफ नहीं रहा और हम ये समझते हैं कि ये हमारा कारकुन भी और अवाम भी इन चीजों, हमने हर सतह पर अपनी शुरका को ये हदायत की है कि वो पुरअमन रहेंगे। पुरअमन जदोजहद जो है हर शहरी का जमहूरी और आईनी हक है और ये जमहूरी और आईनी हक जो है वो जमात इस्लामी इस्तेमाल करेगी अपने प्लेटफॉर्म पे। और हम समझते हैं कि हम इतना प्रेशर डेवलप करेंगे, इतनी बड़ी तादाद में अवाम निकलेगी कि हुकूमत अपने ये जालमाना फैसले वापस लेने पर मजबूर होगी। चले मान लेते हैं कि ऐसा ही करते हैं आप, लेकिन दूसरी सूरत में अगर ऐसा नहीं होता, मुतालबात नहीं माने जाते, तो क्या जमात इस्लामी के पास कोई प्लान बी भी मौजूद है? क्योंकि नई क़यादत है जमात इस्लामी की और ये पहला इम्तहान है। क्या लगता है कि हाफिज नईम साहब ये मुतालबात मनवाने में कामयाब हो जाएंगे?
دیکھیے ہمارا جو پلان اے بی سی ہے، ہماری کوئی بھی چیز خفیہ نہیں ہے، اور حافظ نعیم الرحمان صاحب نے بالکل واضح اور دو ٹوک انداز میں جب اعلان کیا تھا کہ ہم حق دو عوام کو تحریک جو ہے وہ چلانے لگے ہیں، تو اس میں یہ بالکل واضح طور پر انہوں نے کہا تھا کہ ہم پرامن جو ہے سیاسی مزاحمتی تحریک برپا کریں گے، اور اس میں ہم عوام کا ساتھ جو ہے، عوام کے مسائل کے لیے ہم اٹھے ہیں، اور عوام کو ساتھ ملا کر ایک بڑے پیمانے پر اس تحریک کو لے جائیں گے اور مجبور کریں گے حکومت کو کہ وہ اپنے ظالمانہ فیصلے واپس لے۔ آئی این ایف کی غلامی کی وجہ سے جو اتنا بوجھ عوام پر لاد دیا گیا ہے، یہ اب برداشت نہیں کیا جائے گا۔ تو صحیح۔ ہمارا پلان اے بی سی عوام کے ساتھ اتحاد ہے، عوام کی حقوق کی جدوجہد ہے، اور پرامن سیاسی مزاحمتی تحریک ہے۔ ٹھیک، اور کیسر صاحب ویسے پرسنلی اگر ہم آپ سے یہ جاننا چاہیں کہ ابھی جو پنجاب حکومت ریلیف دے رہی ہے بجلی کے بلوں پر کہ 500 یونٹ جو استعمال کر رہے ہیں ان کے لیے سولر سسٹم آئے گا، 45 لاکھ لوگ جو ہیں وہ اس سے مستفید ہو سکیں گے اس سولر منصوبے سے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ بھی عوام کے لیے ریلیف ہے اور قابل عمل ہے؟ آپ اس کو ایگزیکیوٹ ہوتا ہوا آپ دیکھ رہے ہیں کہیں پر یا نہیں؟ دیکھیے شائستہ، یہ پنجاب حکومت جو مسلم لیگ نون کی ہے، یہ پہلی بار نہیں آئی، یہ گزشتہ 30 سال سے یہ حکومت مختلف ناموں سے اس کے وزرائے اعلیٰ اسی گھر سے اسی خاندان سے کام کرتے رہے جی۔ ہیں۔ حالیہ ابھی قریب کی مثال آپ کو میں دے دیتا ہوں کہ محترمہ مریم نواز صاحبہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے اناؤنس کی گندم کی خریداری کرنے سے، پھر وہ کسانوں کی گندم جو ہے وہ نہ خریدی گئی، پھر اعلان کیا کہ ہم 400 ارب روپے جو ہیں وہ سبسڈی دیں گے کسانوں کو۔ وہ 400 ارب روپیہ کیا، 1 روپیہ جو ہے وہ کسانوں کو نہیں دیا گیا۔ پھر تیسرا اعلان کیا کہ ہم 150 ارب جو ہے وہ قرض دیں گے آسان قسطوں پر۔ تو ہمیں تو کوئی کسی ایک چیز پر عمل درآمد ہوتا ہوا نظر نہیں آیا، اور یہ میں انہی کی مثال بتا رہا ہوں، اور کوئی بہت دور کی نہیں بتا رہا۔ یہ 1-2-3 ماہ کے اندر آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے اناؤنس کیا کیا، اس پر عمل درآمد کیا ہوا۔ مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو مریم نواز صاحبہ نے 100 دن کی حکومت کا وہ جو اپنا پورا ایک پیش کیا تھا ہوم ورک کہ انہوں نے یہ کام کیا ہے اور یہ ان کی کامیابیاں، آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ کچھ بھی نہیں ہے پریکٹیکلی، وہ صرف کاغذی دعوے تھے، وہیں تک محدود تھے؟ دیکھیے 100 دن کی جو مریم نواز صاحبہ کی حکومت ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ 100 طرح کے افتتاح، آغاز، اعلانات اور وعدے تو ہیں، اور ماضی میں بھی ہم دیکھتے رہے ہیں کہ وعدے ہوتے ہیں، اعلانات ہوتے ہیں، سبز باغ دکھائے جاتے ہیں۔ ہم تو پریکٹیکل بات کرتے ہیں کہ پریکٹیکل یہ ہے کہ کسانوں کی مثال میں نے آپ کو دی کہ عملی طور پر ان کو 1 ٹکے کا 1 روپے کا کوئی ریلیف نہیں ملا۔ اسی طرح آپ سولر کی بات کر رہی ہیں، تو یہ بھی تو ممکن ہے کہ سولر کے بھی اعلانات اور وعدے کسانوں کی طرح ہوں، اور عملی طور پر عوام وہاں ہی کھڑی رہے اور پریشانی ان کی مزید بڑھ جائے۔ تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کسی قسم کی کوئی چیز جو ڈیلیور کرنی چاہیے وہ ابھی تک عملی طور پر ہمیں کوئی نظر نہیں آئی۔ عام آدمی کے مسائل میں اضافہ ہوا ہے، اگر تو عام آدمی کے مسائل میں 100 دنوں میں کمی آتی تو ہم اپریشیٹ کرتے، لیکن یہاں اضافہ ہو رہا ہے، اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ تو یہ حکومت اگر کوئی ایسا پلان آؤٹ کرتی ہے، کیونکہ اس سے پہلے کیسر صاحب پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی بڑی اس کے اوپر ریزسٹنس شو کی تھی، آپ کو یاد ہے جب بجٹ والا معاملہ تھا اور وہ بائیکاٹ پہ بھی بیٹھ گئی تھی کہ آئی ایم ایف نے بنایا یہ بجٹ اور ہم اس کے اوپر نہیں بیٹھیں گے کیونکہ آپ نے ہمارے ساتھ اس کے اوپر کوئی ڈسکشن، کوئی میٹنگ، کوئی مشاورت نہیں کی۔ تو اگر حکومت آپ کو دعوت دیتی ہے، پیپلز پارٹی بھی بیٹھتی ہے کہ آئی ایم ایف کے چنگل میں تو ہم پھنسے ہوئے ہیں، تو ہم کوئی ایسا پلان آؤٹ کرتے ہیں مل کر بیٹھ کر، تو آپ بیٹھیں گے، جماعت اسلامی بیٹھے گی، دھرنا ختم کر دے گی؟ دیکھیے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کا جو معاملہ ہے یہ نورا کشتی ہے۔ عوام اس نورا کشتی کو سمجھ چکے ہیں، وہ سارے ایک پیج پہ ہیں، ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں، اور عوام کی یہ جو حالت ہے، ملک کی جو حالت ہے، اس میں ان کا برابر کا ہاتھ ہے۔ وہ سندھ میں حکومت کر رہے ہیں اور یہ پنجاب میں بھی کر رہے ہیں اور وہ بلوچستان میں کر رہے ہیں، تو یہ ان میں کوئی فرق نہیں ہے ہماری نظر میں۔ عوام کی نظر میں یہ دونوں ایک ہی ہیں۔ اب عوام کو دھوکہ نہیں دیا جا سکتا ہے۔ جہاں تک رہ گئی بات بیٹھ کے بات کرنے کی، تو سیاسی جماعتوں میں یہ رستہ ہمیشہ کھلا ہوتا ہے کہ ہم نیگوشیٹ کریں، ہم نیگوشیٹ کریں گے، لیکن جب تک ہمارے مطالبات تسلیم نہیں کیے جاتے، جب تک عوام کو ریلیف نہیں دیا جاتا، جب تک عوام پر یہ ظالمانہ اقدامات واپس نہیں لیے جاتے، جماعت اسلامی اپنا دھرنا بھی جاری رکھے گی، اور یہ حق دو عوام کو تحریک جو ہے یہ پرامن طریقے سے آگے بڑھے گی۔
ठीक है, थैंक यू सो मच। कैसर शरीफ साहब हमारे साथ मौजूद थे और जो धरना कल से स्टार्ट होने जा रहा है इस्लामाबाद में, उसके हवाले से बात कर रहे थे कि ये प्योरली एक अवाम के लिए तहरीक शुरू की है, हक दो तहरीक, और उस वक्त तक ये बैठेंगे वहां पर जब तक इन जालिमाना टैक्सेस के हवाले से, बिजली के बिलों के हवाले से, कीमतों में इजाफे के हवाले से अब हुकूमत इनके सामने कोई लाएअमल नहीं रखती, कोई निगोसिएशन नहीं करती या प्लान आउट नहीं करती कि इसको कंट्रोल कैसे करना है, उस वक्त तक ये बैठे रहेंगे। और इसके साथ साथ हम प्रोग्राम में आगे भी बढ़ेंगे और मुस्लिम लीग नून का भी नैरेटिव हम लेंगे, लेकिन यहाँ पर वक्त हुआ ब्रेक का, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं।